बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रमज़ान एट होम। मैं हूँ आपकी मेज़बान जुगन काजिम और आज मैं आपसे बात करना चाहूँगी मेरे फेवरेट टॉपिक की, विच इज़ चरिंद परिंद अपने इर्द गिर्द के माहौल का ख्याल रखना। लेकिन स्पेसिफ़िकली आज मैं परिंदों की बात करना चाहूँगी। व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने हमें इतनी ब्लेसिंग से नवाजा है, इतनी ब्लेसिंग से नवाजा है कि आखिरी सांस तक भी रब का शुक्र अदा करते रहें तो हम एक कतरे बराबर भी उन नेमतों का शुक्र नहीं अदा कर सकते जिनसे हमें अल्लाह ताला ने ब्लेस किया है, नवाजा है। चिड़ियाँ, बर्ड्स, परिंदे इतने खूबसूरत, इतने प्यारे, मासूम। कभी आपने सोचा है कि जब गर्मी आ रही होती है तो परिंदे कितने स्ट्रगल करते होंगे? हमने अपनी एनवायरनमेंट, अपने इर्द गिर्द के एरिया को इतना बर्बाद कर दिया है कि परिंदों के पास ना तो कहीं लिटरली सर छुपाने की जगह है और ना ही उनको पानी आसानी से मुयस्सर होता है और ना ही खुराक। अगर ये बर्बादी हम लोगों ने एज ह्यूमन बीइंग्स फेरी है तो क्या हमारा फ़र्ज़ नहीं बनता कि उनकी खुराक, उनके पीने का, उनकी बेसिक चीज़ों का हम ख्याल रखें? उल्टा हम ये करते हैं कि जब भी कहीं कोई परिंदा नज़र आता है और मौका मिलता है तो हम उसको पकड़ के पिंजरों में डाल देते हैं। भाई, जिस क्रीचर का काम है उड़ना, उसको पिंजरों में बंद कर देना मेरे ख्याल से इंसानियत से बहुत दूर की चीज़ है। अब हम इंसानों के हकूक़ की बात करते हैं तो जानवरों के, चरिंद परिंद के भी तो हकूक़ हैं। क्या हम उनको पूरा करते हैं? आज बात करने का रीज़न ये है कि एक्चुअली टीम ने तो ये टॉपिक डिसाइड किया सो किया, लेकिन कल ही मेरे घर में हमारे जो गार्ड भाई हैं, जो घर का ख्याल करते हैं बाहर, जावेद भाई ने कहा, बाजी अब ना पानी हमें बाहर रख देना चाहिए क्योंकि गर्मी होनी शुरू हो गई है। तो हम यूजुअली ये कहते हैं कि अगर बाहर डॉग्स वगैरह हैं तो उनके लिए हम बाहर, क्योंकि बहुत से आपको पता है मतलब जानवर घूम रहे होते हैं, बिल्लियाँ, कुत्ते वगैरह, तो उनके लिए हम एक बड़ा बर्तन रख देते हैं पानी का और उसको हर 2-4 घंटे के बाद ना पाइप ही आप लेके उसके अंदर पानी डाल दे तो काम हो जाता है। और कोशिश ये होती है कि बर्ड्स वगैरह के लिए हम कोई ऐसा सिस्टम बनाएं, कोई ऐसा इत्तेमाम करें तो हम डिफरेंट जगहों पे मिट्टी के बर्तन के अंदर पानी डालते हैं, क्योंकि स्टील के बर्तन में डालते हैं तो वो गर्मी की वजह से उबलना शुरू कर देता है। तो मिट्टी के बर्तन में पानी और बाजरा डाल के रख देते हैं। बस इतना बेसिक और सिंपल सा अमल है, लेकिन अब चिड़ियों को भी पता है कि हमारे घर में ये इंतज़ाम होगा। तो जैसे ही मौसम गर्म होना शुरू हो जाता है, गर्मी आनी शुरू हो जाती है, हम वैसे तो बाजरा डेली ही बाहर डालते हैं, लेकिन पानी का ख़ास ख्याल फिर हम रखना शुरू कर देते हैं, वरना सर्दियों में तो सारा दिन भी अगर पड़ा रहे जबकि चेंज करना चाहिए, वो हमारी मिस्टेक है। ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं। और देखें, एट द एंड ऑफ द डे तो सुरखरू हमने ज़िंदगी और आखिरत दोनों में होना है, तो अच्छे पॉजिटिव अमल करेंगे तो दोनों मामलात हो जाएंगे। अब अपनी प्यारी बहन की तरफ जाने से पहले मैं मुलाकात कराऊंगी आपकी उस पर्सनैलिटी से जिनको अब कम अज़ कम किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए और ना ही वो उसके मोहताज हैं, क्योंकि डेली हमारे शो का हिस्सा होते हैं। इन्हीं के साथ हम अपने शो का आगाज़ करते हैं। मोहम्मद नुमान अरशद गौरी, मेरे बहुत ही प्यारे भाई, ऑफिशियल नात खां ऑफ द नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भैया, लेफ़्ट पे आप बैठे हैं मेरे भाई और राइट पे बैठी है मेरी बहन, मेरी बहुत ही प्यारी सहेली। और मैं आपको क्या बताऊं कि नुमान भाई ये कितनी आला और अमेजिंग लड़की है, माशाल्लाह। मुझे तो अब मैं अगर कहूँ कि बचपन की दोस्त है तो ये बात गलत नहीं होगी। मतलब मीडिया में जब मेरा बचपन था और इनका भी बचपन था तो हमारी दोस्ती हुई। उस वक्त आप एज एन एक्टर भी काम कर रहे थे, होस्टिंग, बहुत से डिफरेंट, मॉडलिंग सारा कुछ। देन इन्होंने फ़ैसला किया कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी को एक मुख्तलिफ अंदाज में जीना है, वो अंदाज़ जिसकी तरफ अगर हम सारे ही चले जाएं तो हम वही वाली बात, ज़िंदगी आखिरत दोनों में सुरखरू हो जाएंगे। सो मेरी बहुत ही प्यारी बहन जो गाइड भी करती हैं, हेल्प भी करती हैं, सपोर्ट भी करती हैं। अब ये ना समझें कि सिर्फ ये लेक्चर देती हैं, ये उससे बढ़ के एक बेहतरीन होस्ट हैं, और कहूँ कि आलम दीन है तो ये बात गलत नहीं होगी। और उसके अलावा अपना बहुत कामयाब बिजनेस रन करती हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं और एक आला तरीन माँ और बीवी भी हैं। मेरी प्यारी दोस्त उरूज नासिर शिराज हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम. इतनी तारीफें मत किया करो मेरी शहजादी, मेरी मेरी जान. प्यारी प्यारी दोस्त, अल्लाह जिंदगी दे, सेहत दे. वो तो काफी है अल्हम्दुलिल्लाह. आए हाय, एक तो सारी शुक्र है, जिंदगी इसने अपने आप को शुक्र है. फैट शेम ही करना है और नहीं कुछ नहीं करना. बिल्कुल. अब तो मुझे कोई करे बॉडी शेम फैट शेम तो मैं जरा सीधी हो जाती हूँ. आपको एक्चुअली आपके साथ और मेरे साथ हमेशा एक ही प्रॉब्लम रही है. हाँ. जब हमने शुरू किया था अपने करियर का आगाज, जरा सा भी वेट चढ़ता था, लोग कमेंट्स पास करते थे, हम बैठ के उनकी ना तमीज से बात सुनते थे. अब नहीं. हमें वही करना चाहिए जो अब की जनरेशन, जो अब हमारे बच्चे कर रहे हैं, बिल्कुल. जो सीधा सीधा कहते हैं व्हाट्स योर प्रॉब्लम. हाँ एग्जैक्टली. व्हाट्स योर प्रॉब्लम भी कहना कोई बुरी बात नहीं है. रियलाइज दैट. मैं ये कहती हूँ कि प्लीज डोंट बॉडी शेम मी. आई एम हैप्पी, आई एम कंटेंट, आई एम पीसफुल, आई एम लिविंग माय एंड यू आर ब्यूटीफुल. अल्हम्दुलिल्लाह. भाई देखें, जब इनसाइड इतना ब्यूटीफुल है और आउटसाइड इतना ब्यूटीफुल है तो तानू की. देखो ये ब्यूटीफुल वाली बात तो बेसिकली इसलिए है आपकी तरफ से क्योंकि आप खुद बहुत ब्यूटीफुल हैं. और अगर आज का शो शुरू हो गया तो तुमने मेरी करनी है और मैंने तुम्हारी करनी है तारीफें, बिकॉज दो दोस्त ने बचपन की मिल गई हैं. सो आई थिंक द ब्यूटी इज़ डेफिनेटली इनसाइड यू. जो आप दूसरों को खूबसूरत देखती हो जुगन, और कुछ नहीं. वरना बड़े बड़े लोगों को मैं को खास अच्छी नहीं लगती. मुझे तो खैर, मेरे तो दिल की धड़कन हो. हाय मेरी जिस तरह मेरा हमजू मेरी दिल की धड़कन है, ये मेरी that's दोस्त मेरे so दिल की sweet. धड़कन. That's so sweet. एंड मैं एक बात बताऊं व्यूअर्स, कुछ लोग आपकी जिंदगी में होते हैं वॉइस ऑफ रीजन. कभी कभी आप कभी ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं जहाँ पे आपका दिमाग जो है ना, आपका साथ देना छोड़ देता है. तो जब मुझे अपनी जगह किसी और को थिंक करवाना होता है तो मैं इस लड़की की तरफ देखती हूँ. और 2-3 मेरे ज़िंदगी के बहुत मेजर डिसीजंस में मुझे अरूज ने बहुत हेल्प किया. और वो डिसीजंस अगर मैंने उस तरह से ना लिए होते जैसे कि इन्होंने मुझे गाइड किया, तो शायद मेरी शादी भी ना हुई होती फैसल से. इससे ज़्यादा बड़ी बात मैं अब नहीं कह सकती क्योंकि मैं फंसी हुई थी बट आई थिंक कि मैं क्या करूं. सेम गोज फॉर यू. आई रिमेंबर आई थिंक 6-7 साल पहले जब हमारे कुछ शोज़ हुए, पर्सनल शोज़ नहीं थे, वैसे ही हम जनरली डिस्कशंस कर रहे थे. तो जब हम मेकअप रूम में जाते थे तो शी यूज्ड टू टेल मी, यू यूज्ड टू टेल मी कि तुम अपनी ज़िंदगी के साथ कर क्या रही हो. एंड आई एम लाइक, आई एम हैप्पी द वे आई एम एंड दिस इज़ व्हाट माई लाइफ इज़ गोइंग टू बी. एंड आई नेवर न्यू. इधर ही उस मेकअप रूम में हमने जाके बात, जिंदगी अकेले एंड आई सेड व्हाट यू डूइंग. शी सेड बस मैंने अपनी बेटी को अपनी जिंदगी डेडिकेट कर दी. मैंने कहा दैट्स वेरी स्वीट, हाँ हाँ बट बी रियलिस्टिक. ट्रू. बच्चे बड़े हो जाते हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज चले जाते हैं, और हम ज्यादती करेंगे अगर इस तरह उनके ऊपर, जिस तरह मुर्गी अंडे में बैठी होती है, तो हम अपने बच्चों के ऊपर बैठे रहे. उनको जाके अपनी जिंदगी जीनी है. अच्छा जुगन, और हमें भी जीनी है. एब्सोल्युटली. एंड मुझे यकीन करो आपके अलावा कोई ऐसा दूसरा मेरे जहन में नाम नहीं है, या शायद कोई एक आधा शख्स होगा जिसने मुझे ये बात कही कि नहीं. बिलाल भाई, बिलाल कुतुब ने at one point मे बी. बट किसी ने नहीं मुझे कहा कि तुम्हारी अपनी भी कोई ज़िंदगी है. और कुछ ऐसे लोग होते हैं आपकी ज़िंदगी में कि जिनका कहा हुआ आपके बैक ऑफ योर माइंड रह जाता है, और फिर आप अपनी ज़िंदगी में जब कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है तो देन यू से दैट अच्छा ऐसा भी हो सकता है, ये भी किया जा सकता है. भाई इन्होंने जब शादी की शराज भाई से, तो मैंने तो लुडियां डाली. आई वॉज सो हैप्पी एंड आई एम वेरी हैप्पी अल्हम्दुलिल्लाह. बिकॉज अब मेरी बहन के चेहरे पे वो मुस्कुराहट है जो मैं देखना चाहती हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. जो मेरी बहन डिजर्व करती है. शुक्र है उसकी ज़ात का. और व्यूअर्स, यही वाली बात हमेशा कहती हूँ, अपनी ज़ात का ख्याल भी तो रखें ना, अपनी ज़ात को भी तो खुश करें. इस के साथ आपने सारी ज़िंदगी गुजारनी है, इसी बॉडी के साथ, इसी दिमाग के साथ, इसी दिल के साथ. तो अगर खुशी खुशी गुजर जाएगा टाइम, तो वो फिर गुजारे वाला टाइम नहीं होगा ना. बिल्कुल. फिर बंदा एंजॉय करेगा. देखो जुगन, जिंदगी तो गुजर ही जाती है, मगर जो एक कंपेनियन होता है ना आपका जिंदगी में साथी, वो आपको एक डिफरेंट मीनिंग दे देता है. चले जी, फिर आपके बचपन के रमजान की जगह मैं आपसे आपके कंपेनियन के बारे में बात करूं. एनीथिंग व्हाटएवर और लाइफ पार्टनर, जो आपका जी चाहे. कुछ रोमांटिक बातें भी करेंगे जरूर. लेकिन ब्रेक के बाद, और नुमान भाई को हमने एम्बैरेस नहीं करना, तो हम बढ़ते हैं कलाम की तरफ. जी प्यारे भाई. माँ के हवाले से एक बड़ा खूबसूरत कलाम है. किबला उस्ताद मोहतरम मिर्ज़ा मोहम्मद यूसुफ डस्कवी साहब और मोहम्मद अकरम कलंदरी साहब का मुश्तरका ये लिखा हुआ कलाम है. और ये कलाम मैं डेडिकेट करना चाहूँगी अपनी प्यारी बहन को, क्योंकि इनसे ज़्यादा बेहतरीन और आला ज़र्फ माँ अरे आपको नहीं कभी मिली. श्योर. जी मेरे भाई, थैंक यू.
پاک محمد نے فرمایا، پاک محمد نے فرمایا، کر لے خدمت ماں دی، جس نے جنت جانا ہووے، او کر لے خدمت ماں دی، اتے ماں دا سایہ برکتاں والا، ماں دا سایہ برکتاں والا، ماں جے رحمت رب دی، وہ ہر شے دنیا تے مل جاندی، پر ماں کتے نہیں جے لبدی، وہ ہر شے دنیا تے مل جاندی، پر ماں کتے لبدی، اتے ماواں باجوں ہو ماواں باجوں سجنوں کیڑا دل دے درد وڈاندا، او ماواں باجوں سجنوں کیڑا، ماواں باجوں سجنوں کیڑا، دل دے درد ونڈاندا، او کنڈا جے کر پتر نو چبے، تے درد ماں نو آندا، او کنڈا جے کر پتر نو چبے، تے درد ماں نو آندا، اتے ایہو دعا ہے، ہاں ایہو دعا ہے میرے آ مولا، ایہو دعا ہے میرے آ مولا، ایہو دعا ہے میرے آ مولا، نہ مرن کسے دیاں ماواں، او ماں دے پیراں تھلے جنت، اتے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں، او ماں دے پیراں تھلے جنت، اتے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں۔
वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। बहुत ही खूबसूरत कलाम सुनते हुए हम ब्रेक में गए और अब वापस आ रहे हैं, तो हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है मोहम्मद नवीद अकरम ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। प्यारे भाई, आपकी तरफ हम आएंगे ज़रूर। लेकिन आपसे थोड़ी सी ज़्यादा प्यारी बहन मेरे साथ है, थोड़ी सी तो मैं थोड़ी सी हल्की सी एक छटांग पर अच्छा हाँ जी, मेरी पारी सी मानो बिल्ली, मैं सिद्ध की जाऊँ। मुझे ये बताइए हाँ, कि मियाँ साहब कैसे हैं? अच्छा, मियाँ साहब का तस्करा करेंगे और खूब करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं जितने देखने वाले हैं उनको मुबारकबाद देना वो चाहूंगी। एंड में मैंने आपसे आज के दिन की मुबारकबाद लेनी थी। चलें जी, आज तो इसीलिए एक्साइटमेंट हमारी इतनी और खुश इतने हैं क्योंकि आज जश्न का दिन। हाँ, इसलिए क्योंकि वो जिक्र भी माँ का हुआ ना, तो माँओं में बेहतरीन माँ जो है वो जनाब बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, और उनके आंगन के फूल, उनके गुलशन के फूल की आमद है इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम। तो आप सब लोगों को बहुत मुबारक हो। ये मुबारकबाद देना इसलिए ज़रूरी समझती थी क्योंकि हम जन्नत के लिए ये सब जो रमज़ान, रोज़े, रहमतें, बरकतें समेट रहे हैं, जन्नत में जाना चाहते हैं ना मुसलमान, तो उसके सरदार हैं। जाना सारे चाहते हैं, लेकिन मुसलमानों के लिए ज़रा तरीका इजी हुआ हो। तो जन्नत के सरदार हैं, उनकी आमद है, तो उनकी मुबारकबाद देना बेइंतहा ज़रूरी है। कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, क्या सवाल क्या था प्लीज़? मियाँ साहब कैसे हैं? बहुत प्यारे हैं बहुत अच्छे हैं, हमें पता है। अल्हम्दुलिल्लाह। ही इज़ अ जेम ऑफ अ पर्सन। और मेरी ज़िंदगी में ये बात मैंने पहले भी की कि आई हैव बीन मैरिड बिफोर, आई हैव हैड फेल्ड मैरिजेस, बट अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पहली दफ़ा ज़िंदगी में एहसास हुआ है। ज़रूरी है कि हम उनको फेल्ड मैरिजेस कहें? कि लर्निंग एक्सपीरियंसेस नहीं हो सकते? लर्निंग एक्सपीरियंसेस, ओके, लेट्स पुट इट दिस वे, इट्स वेरी पॉजिटिव अप्रोच टू लुक एट इट, येस फॉर श्योर। बट मुझे ज़िंदगी में एहसास ही होता है कि मैं जैसे सुहागन एक वर्ड होता है, जब हम दुआ देते हैं कि हमेशा सदा सुहागन रहो, सो आई फील कि मैं वो पहली दफ़ा अपने आप को महसूस करती हूँ। आपने भी, हम ऑफ द रिकॉर्ड रोमांस के हवाले से बात कर रहे थे, और ख़वातीन जनरली ज़्यादा रोमांटिक होती हैं, बट इन माई केस माई हस्बैंड इज़ द वन एक्चुअली हु हैज़ शोन मी, जो कि मर्द नहीं होते, बट ही हैज़ शोन मी व्हाट एक्चुअल रोमांस। याद रखें व्यूअर्स, रोमांस को हमेशा हम एक नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं। हाँ, मियाँ और बीवी का अगर एक अच्छा ताल्लुक हो तो वो अच्छा ताल्लुक रोमांटिक ही होता ऑफ कोर्स। उसको ज़रूरी नहीं है कि वो जो फिल्मों में और ड्रामों में जिस किस्म की नॉनसेंस दिखाई जाती है, हम तो उस तरफ जा ही नहीं रहे, क्योंकि आपको भी पता है व्यूअर्स और मुझे भी पता है, बीइंग अ मैरिड वुमन, यू बीइंग अ मैरिड वुमन, कि मियाँ बीवी का ताल्लुक अगर अच्छा हो, अगर खूबसूरत हो, तो हर चीज़ में आपको रोमांस नजर आता है। आपको चिड़ियों को चहचहाना अच्छा लगता है, Absolutely. आपको रंगों में और ज्यादा कशिश महसूस होती है। ये चीज एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। एक अच्छा जीवन साथी, एक अच्छा लाइफ पार्टनर आपकी जिंदगी में रंग फिर से भर सकता है अगर जिंदगी बेरंग हो गई हो तो। एग्जैक्टली। क्योंकि बचपन में तो हम सारे बड़े ही हा टाइप होते हैं, चाहे कितना भी मसले मसाइल हो, हम बाउंस बैक कर जाते हैं। एक पॉइंट आता है जब हमारी वो खुशी मध्यम हो जाती है। ट्रू ट्रू। और सबसे अहम चीज़ ये होती है जुगन, अगर हम देखें कि एक साथी की ज़रूरत क्यों होती है। एक साथी आपको आपकी शख्सियत को इन्हांस करता है, आपके अंदर की खूबसूरती को बाहर लेकर आता है। अच्छा भैया, आपकी पर्सनालिटी को कैसे इन्हांस करते हैं और आप उनकी पर्सनालिटी को कैसे इन्हांस करती हैं? मैं दोनों जवाब आपसे चाहूँ। उनकी पर्सनालिटी को कैसे इन्हांस करती हूँ मैं, आई ऑलवेज से दिस स्टेटमेंट दैट इट्स नॉट हु यू आर, इट्स हु यू बिकम व्हेन यू विद समवन। सो उन्होंने इस तरह से उन्होंने ज़िंदगी जीना सिखाया है। मतलब ही इज़ सो फुल ऑफ लाइफ। छोटी छोटी चीज़ों को सेलिब्रेट करना, अगेन औरतें बड़ा चाहती हैं कि जी अच्छा मौसम हो या कोई छोटा सा भी चीज़ हो जाए आपकी ज़िंदगी में, बारिश हो रही है चलें ड्राइव तो उसको सेलिब्रेट करना। ही इज़ वन ऑफ दोज पीपल, ग्रॉसरी करनी है तो साथ करनी है, कोई अच्छा मौसम आ गया चलो बाहर चलो, ये करना। आई मीन स्मॉल लिटिल थिंग्स, बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। आप जाके एक ड्रिंक ही पी आते हो, इट डज़ नॉट मैटर यू दैट यू डू बिग थिंग्स। He wants to go to vacations with me. I mean, उस शख्स की कोई भी जिंदगी का काम मेरे बगैर नहीं होता। I mean, you know, he is like अल्हम्दुलिल्लाह, he is like मैं हमेशा कहती हूँ, मुझे लगता है कि जैसे he is like my second child, because जिस तरह आयत मेरे पीछे पीछे होती है, तो वो he is like that। देखिए, हम लोग एट द एंड ऑफ द डे एज खवातीन यही चाहते हैं, हाँ, कि शौहर ऐसा हो। देखिए मेरे भाई के भी चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई ये बात सुन के। बिल्कुल सही बात है भैया। एक बात बताऊं, औरत की एक ही ख्वाहिश होती है कि उसका मर्द उसको
जिस तरह हम अपने हस्बैंड को कुल कायनात समझते, बिल्कुल। वो भी हमें कुल कायनात समझे, और यही तरीके हैं बैठ दिखाने के के। टीवी देखना, खाना इकट्ठे बनाना, मेरे लिए सुबह ब्रेकफास्ट इन बेड एक ड्रीम होता है, विच पूरा नहीं होता मोस्टली, बट ही डज दैट एवरी वीक, इट्स लाइक आवर रूटीन। अच्छा, फिर उसमें एक और थोड़ा एक रिलीजियस एलिमेंट की जो बात करना चाहूँगी कि आका ने एक दफ़ा इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुमने मेरी दुख्तर को कैसा पाया, तो आगे से इमाम ने इरशाद फरमाया कि मैंने जनाब सैयदा को अल्लाह की अताअत और उसकी इबादत में अपना मददगार पाया। सुभान So अल्लाह। all what you do सुभान in अल्लाह। this life, उसमें अगर आपका कंपेनियन ऐसा हो जो आप कर रहे हो, चाहे दीनी हो चाहे दुनियावी मामलात हो, अगर वो आपका मददगार है तो इससे खूबसूरत और क्या चीज़ हो सकती है। ये है रोमांस, वो नहीं जो आप फिल्मों में और ड्रामों में देखते। Absolutely. मैं ये बात आपको बताना चाह रही थी व्यूअर्स, वरना हमारी और भी बहनें आती हैं शो के ऊपर और उनके अंदर एक ग्लैमर का एलिमेंट होता है, सारा कुछ होता है, लेकिन उधर जब रोमांस की बात करो शायद वो गुफ्तगू गलत तरफ निकल जाए। लेकिन ये मैं एक पॉइंट रेज करना चाहती थी दैट आप जिंदगी को बहुत खूबसूरत और बहुत पॉजिटिव भी बना सकते हैं। एब्सोल्युटली। एंड वन मोर थिंग, आप कह रही थी ना किस तरह से उन्होंने मुझे इन्हांस किया। मुझे ये लगता था, जुगन और आप भी हमेशा ही कहती थी कि आई एम अ वेरी पॉजिटिव पर्सन, बट जिस तरह से वो शख्स अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात और अपनी ज़िंदगी की महरूमियाँ, प्रॉब्लम्स, व्हाटएवर हर इंसान के साथ होती हैं, उनमें से भी वो जिस तरीके से पॉजिटिविटी का एलिमेंट, मुझे आज तक मैंने उस शख्स को परेशान, डिप्रेस्ड या अपनी मुश्किलों और परेशानियों की वजह से कभी डाउन नहीं देखा, बल्कि जितनी प्रॉब्लम्स आती हैं और हम अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं कि इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ। उरूज आप भी तो ऐसी हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह इट्स अ ग्रेट हमेशा कॉम्बिनेशन। मुस्कुराई हैं अपने हर दुख और हर प्रॉब्लम के थ्रू। वो तो और बात है कि कभी कोई एक मोमेंट मिल गई मुझे मेकअप रूम में कि मैंने कहा हाँ जी क्या हाल है, और मैंने मुड़ के देखा और मैंने कहा अगली के आंख में आंसू, मैंने कहा अभी तो हंस के मुस्कुरा के आ रही हो, क्या हुआ है, कुछ हुआ है? तो पता चलता है कि इंसान, देखे दुखों का पहाड़ है हर किसी के दिल के अंदर, सही। लेकिन उससे एक बड़ा अंबार है खुशियों का। फोकस अल्हम्दुलिल्लाह। किस पे करना है वो हमारी चॉइस। बिल्कुल बिल्कुल, तो एब्सोल्युटली। अरूज थैंक यू, वक्त भी पूरा हो गया, चलो दैट्स एनजी टाइम गुजर गया, लेकिन हाँ, कोई प्यारी बात, कोई पते की बात, कोई अच्छी सी बात जिसके साथ हमारे व्यूअर्स को छोड़ना चाहोगे? देखिए ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत है, सारी खुशियाँ आपके अंदर हैं। जब आपकी ज़िंदगी में मुश्किलें होती हैं, जब आपकी ज़िंदगी परफेक्ट नहीं होती, उस सिचुएशन में अपनी ज़िंदगी को परफेक्ट बनाना, समझना, खुशियाँ बाहर नहीं हैं, इट्स विद इन। सो जब आप अंदर से अपने पीस को, अपनी हैप्पीनेस को, वो प्यार जो हम फ़कीरों की तरह मांगते रहते हैं, अगर वो मांगने की बजाय मांगना छोड़कर अगर हम वही चीज़ जो हम मांग रहे हैं वो देना शुरू कर दें, तो मेरा ख्याल है दैट्स गोइंग टू बी जस्ट परफेक्ट। बिकम गिवर, जो चाहिए अपनी ज़िंदगी में वो बस बांटना शुरू कर दें, एंड दैट्स गोइंग टू बी योर life, and that's going to be the best that you can do for your life. What a beautiful message. रोज हमेशा खुश रहो, आबाद रहो Thank you. और सदा सुहागन रहो, आमीन। इस दुआ के साथ हम अपने इस सेगमेंट को क्लोज करेंगे। अभी तो हमने बहुत सी और बातें करनी है, लेकिन वो किसी और के साथ होंगी। तो बढ़ते हैं ब्रेक की तरफ, अपने प्यारे भाई मोहम्मद नवीद अकरम को सुनते हैं। या नबी या नबी सल्लू अलैहि व आलिहि तू कुरान
تو کجا من کجا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامائی سائنس جبریل امی یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। ब्रेक के बाद अब दो प्यारे प्यारे बच्चों ने मुझे ज्वाइन किया है। पहले मेरी बहन बैठी हुई थी तो बहुत ही कुछ एक अमेजिंग सा एटमॉस्फेयर सेट हुआ है। हमें ज्वाइन किया है हमारे बहुत ही प्यारे बेटे ने, अल्लाह इसे करोड़ कामयाबियों से नवाजे। आमीन। लिटरली सीन हिम ग्रो अप। हमारे साथ वसाफ अहमद हमदानी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वसाफ, नाम का मतलब क्या है? बहुत खूबसूरत और यूनिक नाम है। इसके मायने होते हैं सिफ्तों वाला, वस्फ की जमा है, यानी कि खूबियाँ। इसीलिए तो कहा जाता है कि बच्चों के अच्छे और सोच समझ के नाम रखा करें। और फिर देखे ना हमारा बच्चा काम फिर क्या कर रहा है, माशाल्लाह। थैंक यू। खुश रहो, आबाद रहो। आपकी तरफ भी आमीन। आऊँगी जी। ये एक और बच्चा भी मेरा आया हुआ है सेट पे। दिखने में बहुत छोटी हैं, उम्र में भी बहुत छोटी हैं, लेकिन काम बड़े बड़े करती हैं। न्यूट्रिशनिस्ट हैं, डाइटिशियन हैं, फूड टेक्नोलॉजिस्ट हैं। ज़ैनब गोंदल हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाय द वे, जो हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वसाफ, इसमें आपने भी अगर कोई सवाल करना हो तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आज का टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि हम लोग हमेशा खाने पीने की चीज़ों की बातें करते हैं रमज़ानुल मुबारक में, न्यूट्रिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। आज हमने सोचा कि बेहतरीन पीने में क्या चीज़ें हैं रमज़ानुल मुबारक में। अब घरों में दूध सोडा बनता है या घरों के अंदर लाल शरबत से ड्रिंक्स तैयार की जाती हैं और बाय द वे बड़ी लजीज होती हैं, लेकिन डेली जब आप अपने सिस्टम के अंदर शुगर का कंटेंट डालते हैं तो उससे बॉडी में कुछ ना कुछ तो होता है, और कुछ नहीं तो तेज़ाबियत तो पैदा होती है। बिल्कुल। इसीलिए रमज़ानुल मुबारक का जब मिड पॉइंट आता है, जैसे कि अब हम एग्जैक्ट माशाल्लाह से मिड पॉइंट पे पहुंच गए हैं, तो और है भी माशाल्लाह इतनी बरकतों वाला और ख़ूबसूरत दिन आज, तो तबीयत बहुत ख़राब होना शुरू हो जाती है, तबीयत भोजल होना शुरू हो जाती है, एसिडिटी बहुत बढ़ जाती है। सो कौन सी ड्रिंक्स रमज़ानुल मुबारक में सबसे बेहतरीन है? रमज़ान की अगर बात करें तो बहुत सारी ड्रिंक्स जो हैं हम वो आज डिस्कस करेंगे, जो आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छी भी होती हैं, लेकिन अब ये डिपेंड करता है कि आपने उसको किस चीज़ के लिए यूज़ करना है। कि अगर आपने वेट गेन के लिए यूज़ करना है तो डिफरेंट होगी। नहीं, मैं सबसे पहले ये जानना चाहती हूँ कि बेहतरीन मशरूब ड्रिंक क्या है जो कोई भी आपको मसला ना हो, कोई भी काम ना हो तो आपको लेनी चाहिए, जिससे आपको मैक्सिमम तवानाई मिले। क्योंकि देखें सारा दिन आपने पानी नहीं पीना, बिल्कुल, और गर्मी की शिद्दत भी अब बढ़ रही है। ऐसे ही है। एज वी गेटिंग क्लोजर इन टू अप्रैल, आपको पता है कि गर्मी बढ़ जाती है। बिल्कुल, बाहर है लेकिन सीजन आगे पीछे हो रहा है। सो पीने के पॉइंट ऑफ व्यू से गाइड करें कि हर बंदा क्या पी सकता है, फिर स्पेसिफिक चीज़ों की तरफ जाएंगे। हर बंदा जिसने सिर्फ अपने आप को नरिश करना है, अपने आप को हाइड्रेट करना है, वो सबसे पहले तो पानी के अंदर जो है या तो चिया सीड्स ले या तो मलंगा ले, और पानी के अंदर उसको सोक करके रख ले। अगर उसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट करना चाहते हैं, उसके अंदर लेमन को स्क्वीज़ किया जा सकता है, और अगर उसको थोड़ा और मज़े का बनाना है तो हम उसमें ये कर सकते हैं कि जितने भी फ्रूट्स अवेलेबल हैं, जैसे आजकल स्ट्रॉबेरी जो है वो बहुत ज़्यादा सीज़न में है, हम उसका जूस बना के उसके अंदर चिया सीड्स को ऐड कर सकते हैं। बाय द वे, अगर आपने जूस नहीं भी बनाना तो आप ये भी कर सकते हैं कि आपने पूरी की पूरी स्ट्रॉबेरीज ली, आपने उसके अंदर बर्फ़ डाली, आधी बर्फ़ आधी स्ट्रॉबेरी, और उसको आपने अच्छे से ग्राइंड कर दिया, उसके अंदर आपने चिया सीड्स भी डाल दिए। कहाँ गई बबल टी? भूल जाएंगे आप बबल टीज़ को, जो इतनी महंगी महंगी आजकल लोग जाके पी रहे हैं। उससे 1000 गुना ज़्यादा तवानाई बख्श और आपकी सेहत के लिए भी बेहतरीन। शर्त यह कि उसमें चीनी ना ऐड करें।
बिल्कुल चीनी ना ऐड करें, प्योर स्ट्रॉबेरी को आप ग्राइंड कर लें। इसी तरह हरे सेब होते हैं, हरे सेब को भी आप बर्फ में डालें, उसको ग्राइंड करें, उसमें तुकमलंगा अच्छा, डालें। इसमें कहा ये भी जाता है जैसे कि जाते हुए मौसम का जो फल फ्रूट है ये जिस उसके कहते हैं कि जूसेस को मैंने सुने में मेरे सुनने Avoid में करना कि हाँ चाहिए। अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इससे स्टमक में आपको जो है ना बदहजमी का या वॉमिटिंग का इशू हो जाता आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है और मैं इसको डेफिनेटली बताइए। अब जैसे स्ट्रॉबेरी जाता हुआ यानी इट्स ऑन इट्स वे आउट। जब भी कोई सीज़न आता है वो अपने फ्रूट्स और अपनी सब्जियां और वो चीज़ें लेकर आता है, और उस सीज़न में होने वाली जितनी भी बीमारियां होती हैं उनका हल उस सब्जी में और उस फ्रूट में होता है। जब वो जा रहा होता है उस टाइम पे हमें वो बीमार इसलिए करता है क्योंकि जो उसकी तवानाई थी, उसके जो फ़ायदे थे वो तो ऑलरेडी हमें पिछले दिनों में चाहिए थे। हमारी बॉडी जो है वो नेक्स्ट के लिए अब खुद को तैयार कर रही है। अग्रीड, बट बात ये है कि अगर अवेलेबल है सीजन में, हाँ। मैंने एक और जगह ये पढ़ा था कि जो फल हम कोल्ड स्टोरेज में रखते हैं, बिल्कुल बहुत से ऐसे फल होते हैं जो हम स्टोरेज में रखे हुए होते हैं और वो निकलते हैं और वो मतलब अभी भी लोग किन्नू और माल्टे जो हैं वो बिल्कुल ले रहे ऐसे। हैं, बट अब वो सीजन बिल्कुल भी नहीं है कि आप उनको यूज करें क्योंकि वो कोल्ड स्टोरेज से निकले। बिल्कुल। स्ट्रॉबेरी जा रही है तो जाती हुई स्ट्रॉबेरी ले लें, ये नहीं है कि आप 2 महीने बाद आप स्ट्रॉबेरी खाना शुरू कर दें, उसके फिर प्रॉब्लम्स आएंगे। आई थिंक इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। एग्जैक्टली ऐसे ही है। अब आप जुलाई और अगस्त में बिल्कुल अगर स्ट्रॉबेरी का जूस और वो लेंगे तो वो आपके लिए फायदेमंद नहीं होगा क्योंकि उस टाइम पे बरसात होगा और बरसात के टाइम की ड्रिंक्स जो हैं वो डिफरेंट हैं। अब अगर आप उन लोगों में से हैं जिनकी ईद के बाद जैसे फौरन शादी है और आप चाहते हो कि एक ग्लोइंग स्किन जो है वो आपका इंतजार करे और आपकी बॉडी जो है वो हाइड्रेटेड भी रहे, क्योंकि स्किन अच्छी करने के लिए हाइड्रेशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। आप एक बीटरूट ले सकते हो, चुकंदर ले लें, उसके अंदर थोड़ा सा खीरा, आधा खीरा ले लें, एक चुकंदर आधा खीरा, उसके अंदर थोड़ा सा अदरक, 1 इंच अदरक और आधा लीमू। ये आपके निज़ाम हज़म को भी बहुत अच्छा करेगा, स्किन को बहुत ग्लोइंग बनाएगा और रिच है विटामिन्स में और न्यूट्रिएंट्स में। भाई जो लोग कॉन्स्टेंटली टेंशन में होते कि इफ्तार में अब क्या बने, लाल शरबत बनाए, दूध छोटा बनाए, लाल शरबत में वो डाल दें, लाल शरबत तो दूध बना लें या फिर नींबू पानी, यही 4-5 चीज़ें होती हैं जो लोग बनाते हैं। तो आपके लिए ये आप जग में बना लें, बिल्कुल। और ये इतना मज़े का होगा क्योंकि चुकंदर नेचुरली मीठा होता है, यस। अदरक से हाजमा अच्छा होता है, तो ये भी एक बड़ी अच्छी ड्रिंक है जो अगर आप बना के टेबल पे रखें जग के अंदर तो सब पियेंगे। और अगर आप उन लोगों में से हैं जिसने डिनर रमज़ान में बाहर प्लान आउट किया हुआ है या सहरी बाहर करने जाना है या कुछ, क्योंकि जब हम इस तरह का कुछ प्लान करके दोस्तों के साथ जाते हैं तो खाया ज़्यादा जाता है, तो उसके लिए आप ये कर सकते हो कि दार चीनी ले लें 1 इंच, थोड़ा सा उसके अंदर जो है वो आधा लीमू ले लें और थोड़े से उसके अंदर अलसी के जो बीज हैं वो ले लीजिए। अगर आप ये ड्रिंक पी कर जाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा एक तो भूख भी नहीं लगी हुई होगी और आप एक नॉर्मल मॉडरेट अमाउंट में खाना भी खाएंगे, बहुत एक्सेस में नहीं खाएंगे, ताकि आप अगले जो टाइम है, जैसे फॉर एग्जांपल रात में आपने जाना है तो सुबह सहरी के लिए आपके पेट में जगह होनी चाहिए, और सहरी में अगर आप खा रहे हो तो उसके बाद अल्टीमेटली आपने सोना है। अगर आप बहुत ज़्यादा खा लोगे तो आप सो नहीं सकोगे। तो ये ड्रिंक जो है ये आपको बहुत अच्छा जो है ना डाइजेस्ट करने में हेल्प आउट करेगा। अब हमें लगता है कि हर ड्रिंक जो है ना वो हर बंदे के लिए है, जो हमने पहले डिस्कस की हैं वो ऑलमोस्ट चले हर बंदा ले सकता है क्योंकि उसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो बड़े नॉर्मल हैं। लेकिन सॉफ्ट ड्रिंक्स का मैं यहाँ पे अभी डिस्क्लेमर एक देना चाहूँगी कि व्यूअर्स, नॉर्मल दिनों में सॉफ्ट ड्रिंक्स देखें, ये कहना कि ना पिएं, आपको भी पता है मुझे भी पीने तो हैं, ये जो बात कहते हैं ना कि बिल्कुल मैं सॉफ्ट ड्रिंक्स को हाथ नहीं लगाती, निहारी खाती हूँ, मैं ज़रूर सॉफ्ट ड्रिंक पीती हूँ, यू नो कुछ इस तरह की आप भी पीती हैं, नहीं पीती? 15 साल हो गए हैं बोतल को हाथ नहीं लगाया। वो क्योंकि आपके घर में ये सीन है ना, सारे ही नहीं पीते। अब हमारे घर में एक मुख्तलिफ सिचुएशन है, बच्चे नहीं पीते हाँ, क्योंकि बच्चों को डे 1 से आदत नहीं पड़ने दी। परफेक्ट। अब एवरी नाउ एंड देन अगर बंदा पिए तो कोई भी चीज़ आपको उस तरह से नुकसान नहीं देती जहर के अलावा। अगर जहर एक टाइम भी पिए तो गए आप, बट कोई भी चीज़ वंस इन अ ब्लू मून में आपको ख़राब नहीं करती। Exactly. बट डेली अगर आप सॉफ्ट ड्रिंक पी रहे हैं, अच्छा बहुत से लोग जो है उस वाइट वाली जो सॉफ्ट ड्रिंक होती है उसमें नींबू डाल के हर रोज़ रात को Oh my. पी लेते हैं कि भाई हमारा हाजमा बेहतर हो जाता है। अच्छा जगन आप, मैं आपको यहाँ पे ये बात भी बताना चाहूँगी, एक तो आपकी साइकी है। अगर आपने ये बात सोच ली है कि मेरा खाना उस एक जो अमाउंट है ड्रिंक की और लेमन की उसके बगैर हज़म नहीं होगा, तो वो वाकई ही हज़म नहीं होगा।
اور دوسری چیز یہ کہ آپ کا جو سٹمک ہے وہ اس چیز کی عادت بنا لے گا کہ کھانا آئے گا, اس کے بعد سرٹن اماؤنٹ آف سوڈا اور لیمن آئے گا تو ہی میں یہ کھانے کو ڈائجسٹ کروں گا. جس دن آپ وہ نہیں لوگے اس دن آپ کا سٹمک کھانا ہی نہیں ڈائجسٹ کرے گا. آپ بیٹھ کے دیکھتے رہیں گے کھانا جو ہے وہ اس طرح سے ڈائجسٹ بریک ڈاؤنز اس کی نہیں ہوں گی اور آپ بہت تنگ ہوگے. تو بیسکلی آپ خود اپنی ذات کے ساتھ, اب آپ کے بھی گھر میں بھی ایسے ہوتا ہوگا, گھر کے بڑے اکثر یہ کام کرتے ہیں. بالکل ایسی. اور بائی دا وے طبیعت بھی خراب ہو رہی ہو تو کہتے ہیں مجھے تھوڑا سا وہ دے دے. اچھا اب آپ آلریڈی ڈی ہائیڈریٹڈ ہیں, اوپر سے جب آپ اس طرح کی چیز پی لیتے ہیں, اسپیشلی جب پیٹ خراب ہو اور طبیعت خراب ہو, تو اس کو اوائڈ کرنا چاہیے کیونکہ یہ آپ کو ڈی ہائیڈریٹ کرتا ہے. بالکل 2 منٹ کی توانائی ملتی ہے, اس کے بعد طبیعت بہت بگڑ جاتی ہے. سیم کام ہوتا ہے جو آپ کے ساتھ چائے یا کافی کرتی ہے, جتنا آپ کی باڈی میں پانی ہوتا ہے اس کو جو ہے وہ کیفین لیتی ہے اور آپ کی باڈی سے باہر نکال دیتی ہے. سیم از دا کیس ود دا سافٹ ڈرنکس, وہ بھی ڈائیوریٹکس ہوتی ہیں. آپ کی باڈی میں جتنا پانی ہے وہ سارے کو لے گی اور باڈی سے باہر چلی جائے گی. اور اس کے تو اور بھی بہت سارے نقصانات ہیں. اگر ہم نقصان پہ, اچھا ایک اور میرا پرابلم ہے سافٹ ڈرنکس کے ساتھ, وہ یہ ہے آج کل یہ ایک بہت ٹرینڈ, ہماری ہر پسند کی چیز سے پرابلم ہے. میں یہ ذرا آپ آن agree ریکارڈ کریں کہنا گے. چاہوں گی, ہر چیز جو مجھے پسند ہے اس کے ساتھ اس کو پرابلم ہے. نہاری کی بس اجازت دی ہوئی ہے, باقی کسی چیز پہ نہیں مانتی. اگلی پہ آپ اگری کریں گی. ہم لوگوں نے کیا شروع کر لی ہے, ہر فروٹ کا جوس بنایا یا اس کو میش کیا, اس کے اندر ہم نے سافٹ ڈرنک ڈال دی اور اس کو ہم بچوں کو بھی دے رہے ہیں, بڑوں کو بھی دے رہے ہیں. 2-3 دن پہلے میں ایک جگہ پہ گئی ہوں اور میں ان سے ملی ہوں. آپ یقین کریں وہ اپنی 8 ماہ کی بچی کو وہ ڈرنک پلا رہی تھی جس کے اندر سوڈا تھا اور وہ فروٹ تھا. میں نے ٹوکا تو انہوں نے کہا اتنا انرجیٹک ہے, دیکھو نا فروٹ کی بچے کو عادت جا رہی. میں نے اسے کہا جو اندر سوڈا ہے اس کی عادت بھی تو جا رہی ہے بچی کو. اب دیکھیں آپ نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے اپنی باڈی کے اندر کیا ڈالنا ہے. اگر آپ کی باڈی میں ڈائجیشن نہیں ہو رہی تو آپ بجائے اس سوڈا اور لیمن کو لینے کے آپ اجوائن لے لو. اجوائن آپ کا بہت اچھا ہاضمہ جو ہے وہ کر دے گی. آپ کی اگر شوگر ہائی رہتی ہے آپ دار چینی کا پانی لے لو. اچھا پھکی کے بارے میں بتائیں, پھکی کیا ایک اچھا آپشن ہے اگر ڈائجیشن کا مسئلہ ہو؟ ڈپینڈنگ آن کہ اس پھکی میں کیا ہے اور وہ کس نے بنائی ہے. اگر تو آپ نے وہ پھکی خود بنائی ہے اور آپ کو پتا ہے کہ آپ نے اس میں کیا کیا, ان کے گھر میں پھکی کا بہت رواج ہے, صحیح کہہ رہی ہو نا؟ بالکل ہاں جی. کتنا اور کیا کیا ڈالا ہے تو بالکل ٹھیک ہے, آپ اس کو یوز کریں. آپ بلکہ زیرہ, اجوائن, دار چینی کا پاؤڈر, اس کے اندر تھوڑا سا لونگ ڈال لیں, اس کے ساتھ آپ جو یہ فلیکس سیڈز ہوتے ہیں جس کو ہم السی کے بیج کہتے ہیں وہ پیس کے آپ ڈال لیں. بہترین ہے, آپ وہ صبح دوپہر شام کھا لو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے اس پھکی کے اندر ہے کیا تو ظاہر ہے فائدہ مند نہیں ہے. آپ چورن میں اور پھکی میں فرق ہوتا ہے, میں نے کہا میں کلیئر کر دوں, چورن اور پھکی میں بڑا فرق ہوتا ہے. دیٹس ٹرو. اچھا یہ بتائیے کہ آپ اکثر ہمیں کنکاکشنز بتاتے ہو, قہوہ جات کے پوائنٹ آف ویو سے گائیڈ کرو. دیکھیں قہوہ جات جو ہے نا وہ میں تو جب بھی قہوہ لیتی ہوں مجھے پیاس بڑی لگتی ہے, تو سحری میں کبھی قہوہ پی لو تو بولو جی پھر تو سارا دن اتنی شدت سے پیاس لگتی ہے. جو کہ نا آپ کی قہوہ بیسٹ فرینڈ بھی ہے اور آپ کے جو ہے نا موسٹ فیک اور سنیکس فرینڈ بھی ہے. کیوں ایسا ہے؟ اگر آپ ان کو رائٹ ٹائم پہ کنزیوم کرو گے تو بالکل ٹھیک ہے, اگر نہیں کرو گے تو غلط ہے. جیسے میں کہتی ہوں چائے کے 1 کپ کی بجائے 1 کپ اگر پی رہے ہو ایک چائے کا تو اس کے جگہ 2 گلاس پانی. کافی کا بھی ایسے ہی ہے اور قہوے کا بھی یہی ہے. اگر آپ نے قہوہ پینا ہے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے اس کے بدلے میں 2 گلاس پانی اپنی باڈی میں ڈالنا ہے. اگر آپ نے سحری کے اندر قہوہ پیا ہے تو قہوہ بھی آپ کا ڈائیوریٹک ہی ہے, وہ آپ کی باڈی سے سارا پانی لے گا. اور آپ نے اگر سحری میں فار ایگزامپل 4 بجے 4:30 بجے پی لیا ہے, آپ کی باڈی سے جتنا پانی ہوگا نا وہ تقریباً سمجھے 8 سے 9 بجے تک ختم کر دے گا. اس کے بعد آپ کی باڈی بہت زیادہ ڈی ہائیڈریٹ کرے گی. لیکن اگر آپ نے قہوہ پینا ہے اس کا ایک طریقہ ہے سحری میں بھی پینے کا. آپ فار ایگزامپل دار چینی کا پانی قہوے میں پی رہے ہو, رات کو آپ پانی گرم کریں, اس کے اندر تھوڑی سی دار چینی ڈال کے کور کر کے رکھتے ہیں, 10 بجے کرتے ہیں, صبح سحری میں اٹھیں وہ روم ٹیمپریچر پہ آ گیا ہوگا, آپ اس قہوے کو پی لو. قہوے کے فائدے بھی آ گئے اور آپ کی باڈی جو ہے اس میں ہائیڈریشن کی ڈیفیشنسی مطلب کمی بھی نہیں ہوگی, اور آپ کی باڈی کو جو نیوٹرینٹس چاہیے تھے, جو آپ نے انسولین اپنی پوری رکھنے کے لیے لیے تھے, وہ بھی آپ کر سکتے ہو. اچھا چائے کے بارے میں بات کرنی ہے. ضرور. ہر بندہ جو ہے وہ افطار پہ افطاری تیار ہونے سے پہلے جو ہے نا چائے پکنے کے لیے رکھ دیتے ہیں. اچھا کافی کا بھی آج کل میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے. ایسے ہی ہے بہت زیادہ لوگ کہ بھئی تراویح بھی پڑھنی ہے, اس کے بعد ہم سحری تک جاگیں گے,
तहज्जुद पढ़ेंगे उसके बाद सोएंगे. तो ये थोड़ा सा ये भी एक्सप्लेन कर दो कि कॉफ़ी और चाय का जब हम इतना एक्सेसिव इस्तेमाल करते हैं, एंड आई एम सॉरी, आम दिनों से ज़्यादा रमज़ान में पी जाती है, जबकि सारा दिन तो आपने नहीं कुछ पीना ही नहीं है. नोटिस किया आपने? बिल्कुल ऐसी है. हाँ जी. एक इफ्तारी के बाद कप हो गया, एक खाने के बाद हो गया, एक तरावी के बाद हो गया, एक सहरी से पहले और एक सहरी के बाद. कम से कम 5 से 6 कप की जो कंजम्पशन है वो हो रही है. पानी कितना पिया आपने? 2 ग्लास. 6 कप चाय के बदले आपने 12 कप पानी पीना था. बॉडी में नहीं डाला. बॉडी ऑलरेडी जो उसके सेल्स हैं. अच्छा, फिर जो लोग चाय इतनी एक्सेस में पी रहे होते हैं ना, वो कहते हैं देखो यार मेरा कितना अच्छा वेट कम हो रहा है. ये नहीं पता कि वाटर वेट जो है वो गिर रहा है, और ईद के बाद जब आप नॉर्मल रूटीन में खाना पीना शुरू करेंगे तो वज़न सारा बाउंस बैक कर जाएगा और आपकी बॉडी जो है वो बड़ी डी शेप होना शुरू हो जाएगी. तो उसका ख्याल करना ज़रूरी है. चाय अगर पीनी है तो ज़रूर पीजिए, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा पत्ती के साथ ना पकाएं. दूसरा, खुदारा उसमें चीनी ना डालें, कोई भी आर्टिफिशियल स्वीटनर मत डालें. आहिस्ता आहिस्ता अपनी आदत को कम कर लें. और चाय अगर पीनी है, जो बंदा 2 चम्मच चीनी पीता है ना, मैंने अपने आप को भी इसी तरह कम किया था. 2 चम्मच चीनी लेती थी चाय के अंदर, मैं अपने आप को 1.5 पे लाई. फिर जब आदत पड़ गई उसकी तो 1 पे आई. 2, 4, 5 दिन मुझे बॉदर किया. अब लिटरली आधी चाय की चमची, आधी छोटी चाय की चमची मैं शहद की डालती हूँ, और वो इतनी मीठी हो जाती है मेरे लिए कि वो कहते हैं ना, दिल मीठा हो जाता है. बिल्कुल. आदत इंसान अपने आप को किसी चीज़ की भी डाल सकता है. बिल्कुल. और सबसे बड़ी बात ये कि 1 कप चाय के एवज आपने 2 ग्लास पानी पीने ही पीने हैं. फिर आप 0 मीटर पे आएंगे. यस. फिर आपकी पानी की मिकदार अच्छी नहीं होगी, फिर आप 0 पे आएंगे, और उसके ऊपर से आपने 8 ग्लास पानी पीने. ऐसे ही है. सो एंड में क्या कहोगी? एंड मैं यही कहूँगी कि रमज़ान जो है वो आपके लिए एक ब्लेसिंग्स का महीना आया है. बजाय ख़ुद को तंग करने के, तंग होने के, ब्लेसिंग्स को इंजॉय कीजिए. और उसके साथ साथ जो कुछ भी आपके पास दस्तरखान पे मौजूद है खुद भी खाएं और अपने बहन भाइयों का भी ख्याल रखें. जितना खुद खाएं उनको भी दें. एब्सोल्युटली वंडरफुल. अब बढ़ते हैं कलाम की तरफ. मैंने ये तो बता दिया कि हमारा प्यारा बेटा है. अब ये भी सुनिए कि हमारे प्यारे बेटे को अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, और वैसे भी अपने ख़ानदान का सिलसिला आगे लेके बढ़ रहे हैं. अल्लाह आपको सुरखरू करे बेटा. ओवर टू यू. कोई दुनिया अता में नहीं, हमता तेरा हो जो हातिम को मयसर ये नजारा तेरा. कह उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा तेरा. वाह क्या जूदो करम है शहबत तेरा. नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा. नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा. मुझसे नाचीज पे है तेरी इनायत कितनी. तूने हर काम पे की मेरी हिमायत कितनी. क्या बताऊं तेरी रहमत में है वुसअत कितनी. एक मैं क्या आका, एक मैं क्या, एक मैं क्या, मेरे इसिया की हकीकत कितनी.
اتنی مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، اور کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بحال، یہی طفلی و جوانی کے بتائے ماہ سال، اب بڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں در سے نہ ٹال، تیرے ٹکڑوں آقا تیرے ٹکڑوں، تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز۔ بریک کے بعد ہمارے بہت ہی پیارے بھائیوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، جو جب بھی شو پہ آتے ہیں رحمتیں اور برکتیں بکھیرتے ہوئے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں بھائیوں کو اتنی خوبصورت آواز عطا کی ہے، اور انہوں نے اپنی آواز کا کتنا خوبصورت استعمال کیا ہے، تو پھر برکتیں اور رحمتیں کیوں نہیں ہوں گی۔ ہمارے پیارے بھائی امیر الدین اور توقیر الدین ہمارے ساتھ ہیں۔ یہ جوڑی ورلڈ فیمس ہے ماشاءاللہ، اور آپ آفیشیل نعت خواں ہیں نیشنل اسمبلی پاکستان کے، اور ساتھ جو ان کے دو پیارے بھائی ہیں ان کو اتنا ہی کریڈٹ جاتا ہے، کیونکہ اگر وہ اتنا پیارا ساتھ نہ دیتے تو آواز میں جو ایک اور ایسا ہی ہے، بالکل خوبصورتی آتی ہے وہ ان کے ڈف بجانے سے ہی آتی ہے، اور ساتھ کلام پڑھنے سے۔ اجاز علی اور فیاض علی کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم، اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو آج کا دن، کیا بات ہے۔ اور اب ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے استاد، ایک بہترین آتھر، ایک بہترین اوریٹر اور ایک رناؤن عالم دین، ڈاکٹر سعید احمد سعیدی۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب آج تو رحمتوں کا برکتوں، ویسے تو ماہ رمضان پورا ہی رحمتوں اور برکتوں کا ہے، لیکن آج کا دن تو بہت ہی خاص ہے۔ آج کے دن کی مناسبت سے ہمیں کیا بتائیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ۔ ہماری نسلیں مقروض ہیں اہل بیت اطہار کی خدمات کی، ان کی شفقت کی، ان کی وجہ سے جو اللہ نے رحمتیں نازل کی، تو آج کا دن اس لیے بہت مبارکباد کا حامل ہے کہ قسیم کوثر اور شان کوثر کا مظہر بن کر سب سے پہلے 3 ہجری میں 15 رمضان المبارک کو حضرت امام حسن علیہ السلام جو ہے وہ متولد ہوئے، آپ کی ولادت مبارکہ ہوئی۔ آپ کی ولادت مبارکہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش تھے بتایا نہیں جا سکتا۔ حضرت ام سلمہ کی ڈیوٹی لگائی آپ نے سلام اللہ علیہ کہ آپ نے ادھر ہی رہنا ہے، تو واپس آئے، فرمایا میرا بیٹا مجھے دکھاؤ، پھر دکھایا گیا، پھر آپ نے پوچھا اس کا کوئی نام تو نہیں رکھا، پھر حضور نے خود نام رکھا، اور ساتھ یہ بھی فرمایا یہ وہ نام ہے جو اس سے پہلے کسی کا نہیں رکھا گیا، اور یہ جنت سے آنے والے نام تھے حسن اور حسین، جو اللہ تعالیٰ نے حجاب میں رکھے اور ان کے لیے عطا فرمائے۔ تو
تو حضرت امام حسن علیہ السلام جو ہے ہر حوالے سے قابل رشک شخصیت کے حامل ہیں. آپ کی وجہ سے ایک عاص ابن وائل کافر تھا، تو وہ ہمیشہ کہا کرتا تھا کہ ان کا بیٹے اولاد نرینہ نہیں ہے، حضور کی طرف اشارہ کر کے. تو چند دنوں کی بات ہے، یہ وفات پا گئے تو مسئلہ ختم ہو جائے گا. تو یعنی وہ مسلسل ٹیز کرتا رہتا تھا، یعنی کس سنگ دل معاشرے سے پالا تھا کہ اولاد کی وفات پر بجائے غم بانٹنے کے وہ خوشیاں منا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں اور تانے اور باتیں کس رہے، اور کس عظیم ہستی کو. تو اس وقت پھر حضرت جب امام حسن کی ولادت مبارکہ ہوئی تو ان شانیہ کا حول ابتر کا پھر پیغام آیا کہ مٹے گا وہ جو تیری نسبت سے محروم ہوگا. جو تیری نسبت کا دامن تھام لے گا اس کو کوثر کا فیض ملتا ہی رہے گا. بے شک. اور مظہر کوثر بن کر سب سے پہلے حضرت امام حسن آئے. اور چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ ویسے تو عورت کے بچوں کے والد کے حساب سے نسب چلتا ہے، لیکن میرا نسب میری بیٹی کے ذریعے سے چلے گا. سبحان اللہ. اور یہ ایک اور لاڈلی بیٹی. اور پھر ایک اور بات ہے، حضور نے فرمایا علیہ الصلوۃ والسلام کہ جتنے نسب ہیں قیامت والے دن منقطع ہو جائیں گے، میرا نسب باقی رہے گا. سبحان. اور اس کے اثرات شفاعت میں، رحمت میں، ہر حوالے سے. تو ہمیں امام حسن بن علی علیہ السلام کی مبارک شخصیت کے بارے میں بتائیں. حضرت امام حسن علیہ السلام کے حوالے سے ایک بات ضروری جو علامہ اقبال نے خراج تحسین پیش کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے پہلے پیش کر دوں، پھر مزید. آپ فرماتے ہیں آں یکے شمع شبستان حرم. آپ وہ فرد وحید ہیں جو حرم کے شبستان کی شمع ہیں، یعنی حرم کا محل جن سے روشن ہے وہ حضرت امام حسن علیہ السلام ہیں. حافظ جمعیت خیر الامم. اور خیر الامم یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت کا اتحاد ہے آپ اس کے محافظ ہیں. اور اس کی آگے وضاحت کی تا نشیند آتش پیکارو کی پشت پا زد بر سر تاج و نگیں. کہ عام طور پر لوگ اقتدار کے پیچھے بھاگتے ہیں، ہوس کا شکار ہوتے ہیں، کرسی کی طلب میں عزت نفس تک فروخت کر دیتے ہیں، ضمیر فروخت کر دیتے ہیں. سردار وہ نہیں ہوتا جو کرسیوں کے پیچھے بھاگتا ہے، سردار وہ ہوتا ہے جو بڑے کاز کے لیے، امت کے اتحاد کے لیے اپنی کرسی کو بھی ٹھوکر مارتے. تو یہ حضرت امام حسن کو کریڈٹ جاتا ہے. اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے فضائل کے حوالے سے بھی فرمایا تھا ایک وقت آئے گا میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے دو عظیم گروہوں کے درمیان جو ہے صلح کرائے گا. یہ سیاستہ میں حدیث پاک موجود ہے اور حضرت امام حسن نے اپنے کردار سے اس بات کو واضح کیا. آپ کی شخصیت کی کئی جہات ہیں. ایک جہت ہے آپ کی والدہ کے حوالے سے، وہ عظمت نرالی ہے. ایک والد کے حوالے سے، ایک نانا کے حوالے سے، ایک بھائی کے حوالے سے. یعنی روئے زمین پر ایسا کوئی انسان نہیں ہے جو حضرت حسن سے زیادہ فضیلت معابی میں، تقدس معابی میں جو ہے وہ مرتبہ رکھتا ہو. نسبتوں کے حوالے سے اتنی بڑی نسبتیں جو ہیں. ایک دفعہ حضرت امام حسن کھیل رہے ہیں، بچے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت علی گزر رہے ہیں اکٹھے. تو حضرت ابوبکر صدیق اٹھا لیتے ہیں اور فرماتے ہیں علی اللہ کی قسم یہ آپ سے زیادہ رسول اللہ کے مشابہ ہیں. بے شک. اس لیے کہ اوپر والا حصہ جو تھا ان کا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھا اور وہ مظہر جمال علیہ السلام کا نیچے والا حصہ جو ہے وہ بلا شبہ تو وہ دونوں بھائی مل کے وہ پیکر اس مظہر کامل کا، مظہر حسن کا جو ہے وہ مظہر کامل تھے. تو یہ اب دیکھیں نا، جس کے حسن میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن چھلکتا ہو، اس سے بڑا فضیلت والا پہلو اور کیا ہو سکتا ہے. وہ مجھے یاد آتا ہے خوبصورت شعر ہے، میں فرش زمیں ہوں تو سقف سما ہے، میں سانسوں کا مہماں تو موج ہوا ہے، سنی ام معبد سے تعریف تیری بہت تجھ سے ملنے کو جی چاہتا ہے. سبحان اللہ. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اگر کسی کو دیکھنا ہوتا تو وہ حضرت امام حسن کی زیارت کیا کرتے تھے، ان کے پاس آتے تھے، ان سے محبت کرتے تھے. پھر ایک پہلو تو آپ کا یہ شخصی حوالے سے، لیکن دوسرا پہلو دیکھیں جب عظمت ملتی ہے، رفت ملتی ہے
تو اس کے سائیڈ افیکٹس بھی ہوتے ہیں، آپ بہتر جانتی ہیں، بندہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے، بہت زیادہ مسائل ہوتے ہیں، انسان میں تکبر آ جاتا ہے. تکبر آ جاتا ہے. یہ ایسی شخصیت تھی، تحمل، بردباری، جب آپ کا وصال ہوتا ہے. لیکن ایک ہاں یہ بھی تو دیکھیں نا بھیا کہ کس گھر میں پلے، بلا شبہ، کن ہستیوں کے ہاتھوں میں پلے. بلا شبہ، بلا شبہ. تو مطلب یہ جو ساری نیگیٹو چیزیں، نجاستیں، یہ سارے جو نیگیٹو سینٹیمنٹس، ایموشنس ہیں، یہ تو ڈے ون سے ان سے دور تھے. اور عاجزی کا آپ ایلیمنٹ دیکھیں، اور یہ عاجزی کہاں سے آئی؟ ان کی تربیت سے. تربیت. آج ہم پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ بگڑ کیوں گئے ہیں. آپ یہ نہیں ریئلائز کرتے کہ ہر چیز بیس کرتی ہے تربیت پہ. تربیت. اور تربیت دینے والے کون؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، سید الانبیاء والمرسلین، مولا علی ہاں مولا کا، اور بی بی فاطمہ. سبحان اللہ، مطلب ان لوگوں کے ہاتھوں کے پلے ہوئے لوگ، سبحان اللہ. ایسے حسین کردار ان کے نہیں ہوں گے. اچھا، تو پھر وہ کیا ہوں؟ جن کے لیے سجدے لمبے کیے جا رہے ہیں، جن کو پشت پر سوار کیا جا رہا ہے، جن کو اپنے کندھے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شاید یہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں جنہیں حضور نے اپنے کندھے پر اٹھایا. ایک حضرت امام حسن ہے اور ایک حضرت علی المرتضیٰ ہیں. بالکل. اچھا، پھر آپ نے سب سے پہلے گھٹی دی، اور اس سے پہلے جب کوئی بچہ پیدا ہوتا تھا نا، حضرت بلال اذان دیتے تھے، اقامت کہتے تھے، یا کوئی اور معتبر بزرگ صحابی کرتے تھے. لیکن جب ان کی ولادت ہوئی ہے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھٹی دی ہے، اپنی زبان جو ہے ان کی زبان میں رکھی ہے، یہ چوستے رہے کافی ساری دیر تک. پھر آپ نے ان کا جو ہے بال جب ترشوائے گئے تو چاندی جو ہے اس کا صدقہ کیا ہے. پھر 7ویں دن عقیقہ کیا. اور عقیقے کی جو سنت ہے نا، سنت، ایک تو عقیقہ چلا آ رہا تھا، عربوں کا رواج تھا. عقیقے کی باقاعدہ سنت جو ہے وہ حضرت امام حسن علیہ السلام کے عقیقے سے شروع ہوئی ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. اچھا، عقیقے سے ریلیٹڈ ایک میں کلیئرٹی آپ سے لینا چاہوں گی بھیا، پھر بریک کی طرف بڑھیں گے. عقیقہ کتنی دیر کے بعد کرنا چاہیے؟ کیونکہ کچھ لوگ مہینوں کے بعد بھی کرتے ہیں. عقیقہ جو ہے 7 دن میں ہوتا ہے، 7 دن میں ہی ہوتا ہے. 7ویں دن تک کر لینا چاہیے. اس کے بعد اگر کریں گے وہ صدقہ ہوگا، یعنی وہ بھی نفع بخش ہے. لیکن جو عقیقہ والی فضیلت ہے وہ 7ویں دن. سوری، مجھے پتا ہے آف ٹاپک بات تھی، لیکن ضروری تھی آپ سے پوچھنی، کیونکہ میرے سامنے کسی نے کچھ ہفتے پہلے ہی مجھے یہ کہا کہ ہاں جی ہم نے اپنے بیٹے کا عقیقہ کیا. میں نے کہا بچہ تو آپ کا جوان نہیں ہو گیا؟ تو انہوں نے کہا نہیں 2 ماہ کا ہے. میں نے کہا ماشاءاللہ، لیکن چلیں ہو سکتا ہے، لیکن پہلے 7 دن میں کرنا. پہلے 7 دن میں عقیقہ، اس کے بعد صدقہ. بالکل صحیح. یہاں پہ ہمیں بریک کی طرف بڑھنا ہے، اور کیسے بڑھ سکتے ہیں ہم بریک کی طرف اپنے پیارے بھائیوں کی آواز سنے بغیر؟ جی کیا پیش کریں گے؟ جی اسی دن کی مناسبت سے پروفیسر محمد سہیل کلیم فروکی صاحب کا لکھا ہوا کلام حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سبحان اللہ پیش خدمت ہے. جو وقار علی مرتضیٰ ہے، جو وقار علی مرتضیٰ ہے، جو وقار علی مرتضیٰ ہے، جو قرار دل مصطفیٰ ہے، وہ امام حسن مجتبیٰ
वकार अली मुर्तजा है, जो वकार अली मुर्तजा है, जो करारे दिले मुस्तफा है, वो इमाम हसन मुजतबा है, वो इमाम हसन मुजतबा है, वो इमाम हसन मुजतबा है। ये क्या खूबसूरत कलाम पेश किया हमारे प्यारे भाइयों ने। खुश रहें, आबाद रहें। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है। और आज के दिन की मुनासबत से एब्सोल्युटली परफेक्ट, माशाल्लाह। गुफ्तगू का सिलसिला तो जारी है व्यूअर्स, लेकिन बात यह है कि इन अजीम हस्तियों के बारे में बात करना तो अहम है, लेकिन उनसे सीखना, क्योंकि ये वो हस्तियाँ हैं जो टिल द एंड ऑफ टाइम रहेंगी। सो इमाम हसन बिन अली अलैहिस्सलाम, हम आपकी शख्सियत, आपकी पर्सनालिटी से क्या चीज़ें सीख सकते हैं, और वो क्या चीज़ें हैं जो हमें डे टू डे लाइफ में इम्प्लीमेंट करनी चाहिए एक इंसान होने के नाते, नॉट जस्ट एक मर्द होने के नाते। इसमें ना कई जिहतें हो सकती हैं। मसलन एक जिहत है रब से ताल्लुक़ उबूदियत कैसा होना चाहिए, बंदगी जिसे कहते हैं। क्योंकि असल सबसे जो बड़ा शर्फ है ना इंसान के लिए, वो रब की बारगाह में जबीन नियाज़ झुकाना है और इबादत का लुत्फ़ है। क्योंकि पूरे वजूद में सबसे बुलंद हिस्सा पेशानी है, तो इसका हक़ ये है कि ये कायनात की सबसे बुलंद व बरतर ज़ात के सामने झुके। वो एक सजदा जिसे तू गरां समझता है, हज़ार सजदों से देता है आदमी को निजात। बेशक। तो एक तो बंदगी का इतना ज़ौक़ था, कुरान पाक की तिलावत, इसी तरह नमाज, क़यामुल लैल। और आप हैरान होंगी इस बात से, और आप हम सारे वाकिफ़ भी हैं, आपने कोई 25 हज किए और पैदल किए। आप फरमाते थे मुझे अल्लाह से हया आती है कि मैं उसके घर में जाऊं और सवारी के ऊपर सवार होकर जाऊं। इतना मतलब अदब है, नियाज़ है, बंदगी का ज़ौक़ है। एक पहलू तो ये है। दूसरा पहलू है सिला रहमी के हवाले से, ताल्लुक़ निभाने के हवाले से। आपका मामूल था, आप जब नमाज़ पढ़ते, चाश इसकी इशराक की नमाज़ पढ़ लेते, फिर चाश्त पढ़ते, सबसे पहला काम ये करते कि उम्महातुल मोमिनीन के घर जाते, उन्हें सलाम पेश करते। यानी ये रिश्ते निभाना, क्योंकि वो रसूलुल्लाह की अज़वाजे मुताहरात हैं, तो उस निस्बत का उन्होंने ख्याल रखा। आप देखिए कि जब जैसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खतीजा तक की हाँ जी, सहेलियों के साथ इतना पॉजिटिव एटीट्यूड रखा, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। उनके इस दुनिया से रुखसत होने के बाद भी। बाद भी तो ये चीज़ें देखिए, जो हम देखते हैं वही हम सीखते हैं। वही सीखते हैं। तो एक पहलू ये था। फिर अपने वालिद माजिद से बहुत इश्क था, मौलाए कायनात से। जब आपने मनसब खिलाफत संभाला, ज़िम्मेदारी आई, तो आपकी कहा जाता है एक ज़ौजा माजिदा थी, उन्होंने मुबारकबाद दी। आपने इस वजह से उनसे सेपरेशन कर ली कि तू मेरे वालिद की शहादत का गम नहीं है, तू मुझे मुबारकबाद दे रही है। यानी इस हद तक मोहब्बत थी। और सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में कभी कभी अर्ज़ करते, अम्मी जान सारी रात आप इबादत करती हैं, दुआ दूसरों के लिए मांगती हैं। वो उम्मत के लिए दुआ मांगती थी, इंसानियत के लिए। तो आप फरमाती, बेटा पहले दूसरों के लिए मांगते हैं, फिर अपने लिए मांगते हैं। यानी एक सिला रहमी का ताल्लुक़ है, बंदों से ताल्लुक़ है, इज्ज़ व नियाज़ है, ताल्लुक़ उबूदियत, ये सारी चीज़ें। और अमन से मोहब्बत, आपने हमेशा अमन का पैगाम दिया। मैं इसका अर्ज़ करता हूँ, अनटिल आप मजबूर हो गए। जी, मैं अर्ज़ करता हूँ, जो अमन के हवाले से है ना, आपको सैयद कहा गया, और सैयद किसी आदमी ने लक़ब नहीं दिया, ये खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लक़ब दिया है। ठीक है, एक। दूसरा, ये सैयद होता ही वो है जिसमें तहम्मुल हो, जिसमें दूर अंदेशी हो, जिसमें वक़ार हो, जिसमें सबको साथ लेकर चलना हो, जो नफ़रतों को ख़त्म करना जानता हो, वो सैयद होता है ना, वो सरदार होता है। सरदार वो थोड़ा होता है जो जज्बात के साथ खेल के जो है वो लोगों को मिसगाइड करे, नाजायज़ फ़ायदा उठाए, वो तो सरदार नहीं होता। अच्छा, अमन के हवाले से दो पहलू हैं आपकी शख्सियत के। एक है अमन पसंद होना, और एक है उस अमन पसंद का फिर इजहार करना। मतलब
دو تین واقعات میں عرض کرتا ہوں. ایک واقعہ تو مروان کے حوالے سے ہے. مروان ہمیشہ نیگیٹو ایک پرسنالٹی کا مالک انسان تھا, ہمیشہ نیگیٹو اس نے ایکٹیویٹیز کیں اور آپ سے بغض رکھتا تھا. تو جب آپ کا وصال ہوا نا تو وہ دھاڑے مار کے رو رہا تھا. کسی نے پوچھا ساری زندگی تو مخالفت کرتا رہا ہے. تو وہ کہنے لگا, یہ سامنے پہاڑ کی طرف اشارہ کر کے, میں نے جناب امام حسن میں اس پہاڑ جیسا حوصلہ دیکھا ہے, صبر دیکھا ہے. یعنی لوگ مجبور ہیں, پتھر تو ماریں گے ضرور, کیوں نہ شیشوں سے کہا جائے کہ وہ ٹوٹا نہ کرے. سبحان اللہ. یہ حوصلہ چاہیے, اور یہ بڑے بڑے لوگوں کا حوصلہ ہوتا ہے. اچھا, تحمل کے حوالے سے اگر کسی نے گالی دی, انعام دے دیا. یعنی یہ ظرف ہے نا, ہر بندے کا ظرف تو نہیں ہوتا. کسی نے برا بھلا کہا, آپ نے نظر انداز کر دیا, عفو درگزر سے کام لیا. ایک اور پہلو جو آپ کی شخصیت اگین, کیونکہ آپ نے ساری زندگی درگزر کرنا ہی دیکھا اور وہی بات, ان لوگوں کے لیے دعا ہوتے ہوئے دیکھی جو کافر تھے, جو زیادتیاں کرتے تھے, جو ایسے ایسے کام کرتے تھے جو میں زبان پہ بھی نہیں اپنے لانا چاہتا. ایسے ہی. اچھا, پھر ایک اور پہلو آپ کی شخصیت کا, وہ ہے توازن, بیلنس, اعتدال ہر حوالے سے. آپ کی شخصیت کو دیکھیں, جنتی جوانوں کے سردار ہیں, والدہ جنتی خواتین کی سردار ہیں, والد ماجد کا مقام مرتبہ آپ دیکھ لیں, مولائے کائنات ہیں, باب مدینۃ العلم ہیں, شیر خدا ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود آپ دیکھیں ان کی شخصیت میں ایک اعتدال ہے. کسی بھی لمحے آپ کو جذباتی نہیں دیکھا جا سکتا, توازن ہے. اور پھر دیکھیں, سماجی بقا کے لیے ہمارا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, ہماری جو بقا ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے. وہ کہا ہے نا کسی نے, جانے کب کون کسے مار دے کافر کہہ کر, شہر کا شہر مسلمان ہوا پھرتا ہے. اس عدم برداشت کے دور میں آپ کی شخصیت سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. بٹ آپ کی غربا پروری بھی بہت فیمس ہے, اس کے بارے میں بھی بات کریں. غربا پروری تو دیکھیں, ایک بندہ آیا جو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتا تھا. مدینہ میں آیا تو وہ محتاج تھا, محتاج ہو گیا, تنگ دستی تھی. تو اس نے ڈھونڈا کہ میں کس کے پاس جاؤں. سب نے کہا جناب امام حسن کے پاس جائیں. یعنی یہ وہ گھر ہے جو برا بھلا کہنے والوں کو بھی محروم نہیں رکھتا, کیا بات. اور آپ ان کو دیتے تھے. پھر کئی ایسے واقعات ہیں, کتنے خاندان ہیں جو آپ کے ساتھ جو ہے وہ منسوب تھے. آپ کے وصال کے وقت جو ہے وہ خبر ہوئی کہ آپ ان کی کفالت کرتے تھے. ٹھیک ہے. اور ایک دفعہ تو ایک واقعہ ملتا ہے, ایک باندی جو ہے وہ سیخ کباب لے کر آئی اس طرح, تو اس سے وہ گر گئی. اب وہ اہل بیت کی باندی تھی, تو آپ کا بیٹا جو ہے وہ وصال فرما گیا, ایک روایت میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کا ایک روایت میں لباس جو ہے وہ آلودہ ہوا. تو آپ نے ایسے دیکھا نا, تو اہل بیت کی باندی کی بھی کیا شان ہے. اس نے آیت پڑھی, والکاظمین الغیظ. تو وہ اہل ایمان تو وہ ہیں جو غصہ پی جاتے ہیں. آپ نے فرمایا قزم تو غیظی, میں نے غصہ پی لیا. اس نے آگے پڑھا والعافین عن الناس, صرف غصہ نہیں پیتے, معاف بھی کرتے ہیں. آپ نے فرمایا عفوت عن کے, میں نے تجھے معاف بھی کر دیا. اس نے اگلا حصہ پڑھا واللہ یحب المحسنین, اللہ احسان کرنے والوں سے پسند محبت کرتا ہے. آپ نے فرمایا جا, میں نے تجھے آزاد کیا. تو یہ اب یاد رکھیں کہ یہ بات شروع ہوئی ایک گستاخی سے, غلطی سے, جو بھی آپ کہہ رہے ہیں, گستاخی کیا کوئی کرے گا ایسی غلطیوں کے ساتھ, لیکن غلطی ہوئی. ہمارے ہاں غلطی ہوتی ہے تو ویورز ہمارا رد عمل کیا ہوتا ہے؟ غصے کے ساتھ ہم چھت پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں, گالی گلوچ, بدتمیزی. اور آئی ایم سوری, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو گھروں میں ہاتھ پہ بھی اٹھا دیتے ہیں اپنے سٹاف کے اوپر. تو ہمیں کچھ اپنی خود احتسابی کرنی چاہیے, کچھ اپنا سیلف انالیسس کرنا چاہیے. ہم کن لوگوں کو مانتے ہیں لیکن ان کی ایک نہیں مانتے ہم. ایسے ہی اس میں جو میں عرض کر رہا تھا تحمل کے حوالے سے, اس وقت جو ضرورت ہے نا ہماری, مطلب آپ کی بیوی کے بارے میں الزام تھا کہ اس نے آپ کو زہر دیا ہے, شک تھا نا. حضرت امام, ہم شک کی بنیاد پر پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کر دیتے. حضرت امام حسن سے پوچھا گیا, آپ نے فرمایا شک کی بنا پر فیصلے نہیں کیے جاتے. آپ نے اس کا راز رکھا. اور ہم سنی سنائی پہ چل رہے ہیں. راحت سرحدی کا بڑا خوبصورت شعر ہے, سنی سنائی پہ لشکر کشی سے بہتر تھا تو دیکھ لیتا اگر مجھ سے گفتگو کر کے. کیا بات ہے. تو مسئلے تو ڈائلاگ سے حل ہوتے ہیں, معاملات. اچھا, پھر جنہوں نے اپنے نانا کریم کو دیکھا لوگوں کی پردہ پوشی کرتے ہوئے, وہ کیسے پردہ داری کر سکتے تھے؟ سبق دے گئے. یعنی آخری سانسوں میں بھی شریعت سے نہیں ہٹے. تو جنتی جوانوں کا سردار ہونا کوئی آسان کام ہے؟ اس کا ایک میرٹ ہے نا.
اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ کو ایک فضیلت دی تھی حضرت امام حسن علیہ السلام کو، کہ جو حسن ہے نا، میں اسے اپنی ہیبت اور سرداری اسے عطا کرتا ہوں. سوددی ہیبتی فإن لہ ہیبتی و سوددی، سرداری اور ہیبت. اور آپ کا روب ہے، اور اتنا زیادہ روب ہے، اور روب ہمیشہ تقوی کا ہوتا ہے، روب کردار کا ہوتا ہے. اور روئے زمین پر جس وقت حضرت امام حسن ہیں، ان سے بہتر کوئی انسان موجود نہیں تھا، نسبتوں کے حوالے سے، عمل کے حوالے سے، اور حقوق العباد کی ادائیگی کے حوالے سے، صلہ رحمی کے حوالے سے، عفو درگزر کے حوالے سے. آپ سید الاسخیاء آپ کا لقب ہے. عطا اور بخشش کے حوالے سے، پھر دین سے محبت کے حوالے سے. اب دیکھیں نا، رب کو بھی راضی کیا، ان کے بندوں کو بھی راضی کیا. ان بندوں کو بھی راضی کیا جو راضی نہیں تھے، جو اگری نہیں کرتے تھے، لیکن اینڈ میں کافر بھی ایسے ہی سکھ میں تھے، سوگ میں تھے، دکھ میں تھے، بالکل ایسے. جب آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے. ایسے کتنی بڑی بات ہے کہ آپ کا مخالف بھی دکھ میں ہو. یہ ایک بہت بڑی بات اور ہے. یہ بڑے کردار کی یہی علامت ہوتی ہے. ورنہ عام طور پر بندہ مرے تو کہتے ہیں چلو جی جان چھوٹی، لیکن یہ آپ کا وصال ہوا ہے، لوگ رو رہے ہیں، دھاڑے مار مار کے رو رہے ہیں. وہ آدمی جو ساری زندگی مخالفت کرتا رہا وہ بھی رو رہا ہے، جو اذیتیں دیتا رہا وہ بھی رو رہا ہے، جس نے ہمیشہ مطلب اٹھائی گیری کی، الزام تراشی کی، خام خواہ الجھاؤ میں ڈالا، وہ بھی رو رہے ہیں. تو ہمیں کردار سے دیکھیں نا، وہ کسی نے کہا تھا پھول تو خوشبو کے نشے میں بکھر جاتے ہیں، لوگ پہچان بناتے ہوئے مر جاتے ہیں. منزلیں ان کا مقدر کے طلب ہو جن کو، بے طلب لوگ تو منزل سے گزر جاتے ہیں. سبحان اللہ. جن کی آنکھوں میں ہوں آنسو انہیں زندہ سمجھو، پانی مرتا ہے تو دریا بھی اتر جاتے ہیں. تو یہ رقت رکھنے والی شخصیات ہے، یہ گداز رکھنے والی شخصیات ہے. اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے، عجیب کیفیت ہو رہی ہے. وہ لوگوں کے درد کو خود اپنے دل میں محسوس کرتے ہیں. یہی تو چیز ہے. ہاں جی، یہی چیز ہے. اور اس سے بڑی چیز کیا، اگر ہم بھی محسوس کرنا شروع کر دیں، ہماری سوسائٹی جو ہے وہ مثالی ہو جائے. جی، ہماری سوسائٹی مثالی ہو جائے. اور مثالی ہونے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم ان کی شخصیت کو فالو کریں. ہمارے دور میں جو انتہا پسندی ہے، شدت پسندی ہے، فتویٰ گردی ہے، ایک دوسرے کو مرنا مارنا ہے، آپ کی شخصیت کا مطالعہ کریں، آپ کی سیرت پڑھیں، تاکہ ہمارے اندر تحمل، بردباری، برداشت، اعتدال، توازن جیسی صفات پیدا ہوں. اور میں ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. آج آپ میری گائیڈنس کے لیے، میری رہنمائی کے لیے اپنی لکھی ہوئی کچھ کتابیں لے کے آئے ہیں. میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. آنر، میرے لیے بہت بڑا آنر ہے کہ آپ جیسے لرنڈ پرسنالٹی کا لکھا ہوا آپ سید زادی ہیں. دوسرا یہ کہ مسلسل آپ اس فیلڈ میں ہیں، تو جو ہمارے پاس تھا ہم نے آپ کو، اور بھی ہیں کتابیں لیکن جو اہم میں نے سمجھی وہ پیش کر دی. اور جب بھی آپ ہماری بہن ہیں، جب بھی ہماری ضرورت ہوگی اس علم کے حوالے سے، ہم پنجاب یونیورسٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم خدمت کے لیے حاضر ہوں گے انشاءاللہ. بھیا بس اللہ آپ کو زندگی دے، صحت دے، اور اس طرح ہماری پازیٹیو ایٹماسفیئر میں ملاقاتیں ہوتی رہیں. آمین. آج کا دن اتنا خوبصورت ہے جس کا آغاز ہو چکا ہے آف کورس، اور کل شام تک، کل رات تک یہ جو عوامل ہیں یہ کنٹینیو کریں گے. تو میرے پیارے بھائی، کیا سنا کے آج کے شو کو کلوز کریں گے؟ جی، بڑا خوبصورت کلام الحاج عبدالستار نیازی صاحب کا. اللہ اللہ نبی کا گھرانہ، یہ گھرانہ وراء الورا ہے. پرفیکٹ، بہت بہت شکریہ. اللہ اللہ نبی کا گھرانہ، اللہ اللہ نبی کا گھرانہ، یہ گھرانہ وراء الورا ہے. اللہ اللہ نبی کا گھرانہ، یہ گھرانہ وراء الورا ہے. اللہ اللہ نبی کا گھرانہ، یہ گھرانہ وراء الورا ہے. اس میں حسنین ہیں، فاطمہ ہے، اس میں حسنین ہیں، فاطمہ ہے. اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، لب پہ ہے تذکرے پنجتن کے، پھول مہکے ہے میرے چمن کے، پھول مہکے
پہ لکھنا نیازی، پنجتن کا یہ ادب